अस्सलाम वालेकुम। पुरअसरार अलूम पर बहुत से लोगों ने लिखा। मैंने ये भी देखा है कि तकरीबन सभी लिखने वालों ने इस पर ज़ाती तहकीक बहुत कम की है, बल्कि दूसरों की लिखी हुई तहरीर या अल्फाज को आगे बढ़ाया है। मैं इस चीज़ का कायल हूँ कि किसी भी इल्म को लोगों तक पहुँचाने से पहले अपने ज़ाती तजर्बात मुशाहदात की कसौटी पर परखा जाए। अगर आपको कुछ हासिल वसूल होता है तो इसे लोगों से शेयर कीजिए, वरना खामोशी इख्तियार कीजिए। ये मेरा ज़ाती मुशाहदा है और तजर्बा है कि हिप्नोटिज़म, टेलीपैथी, रैकी या बाकी दीगर ऐसी पैरासाइकोलॉजी अलूम में एक बात जो मुश्तरक है। हमें इन अलूम की मशक़ों के दौरान आपके मिजाज में जिन चीज़ों का होना लाजम होता है वो सब एक बेहतरीन मुसलमान में पहले से ही मौजूद होती हैं। अगर मैं ये कहूँ कि एक मोमन बना बनाया सुपरमैन होता है तो ये गलत ना होगा। अगर आप अखलाकी लिहाज से और पाबंद शरीयत मुसलमान हैं तो इन अलूम पर दस्तरस हासिल करना कुछ भी मुश्किल नहीं है। जब हम प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का मतालिया करते हैं तो एक बेहतरीन और मुकम्मल तरीन इंसान का तस्वर हमारे जहनों में उभरता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बदतरीन मुखालफों, दुश्मनों और ख़ुद पर जुल्म के पहाड़ तोड़ने वालों को माफ़ फरमा दिया था, और ऐसे माफ़ फरमाया कि वो सब सर झुका कर सोचने पर मजबूर हो गए। यानी ना सिर्फ माफ़ फरमा दिया बल्कि इनको जो दे सकते थे वो भी दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में सब्र, बर्दाश्त, बुर्दबारी ऐसी थी कि जिसकी मिसाल भी नहीं मिलती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक में गुस्सा नाम को भी नहीं था। मैं आपको गारंटी से कहने लगा हूँ कि मैं इस मौजू पर जो लिखने लगा हूँ वो सब मेरे ज़ाती तजर्बात का निचोड़ है। अरसा दराज तक मैंने इस पर ज़ाती तहकीक की है और इसलिए ये सब आपको किसी किताब में नहीं मिलेगा। रैकी, हिप्नोटिज़म, टेलीपैथी सीखने की पहली शर्त माफ़ करने की आदत है। अगर आप इस इल्म को सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपनी ज़ात में से तमाम मनफी आदात को ख़त्म करना होगा। हर गलत चीज़ को अपनी ज़ात से दूर करना होगा। झूठ से मुकम्मल इज्तनाब, चुगली, ग़ीबत, हसद, लालच, बेईमानी, बददयांती, लड़ाई झगड़ा, फसाद, नफ़रत, कीना, बुग़्ज़, फ़जूल गोई, बद अखलाक़ी, गुस्सा से परहेज़ करना होगा। जैसा कि मैंने पहले भी लिखा था कि हम सब इंसानों के अंदर दो तरह की ताकतें मौजूद होती हैं जिनका ताल्लुक़ हमारे किरदार, ख़यालात, आदात और अखलाकियात से होता है। ये तमाम आदात, हमारे किरदार, अखलाकियात और ख़यालात हमारे जिस्मों से मुख्तलिफ़ तवानाइयों का इखराज करते हैं। ये तवानाइयाँ मनफ़ी और मुस्बत दोनों अक़साम की होती हैं। अब इनका इन्हिसार हमारे ख़यालात, किरदार और अखलाकियात पर है कि वो किस नौइयत के हैं और इनका आपकी ज़ात पर कितना गहरा असर है। अगर आपके वजूद पर मुस्बत ख़यालात का ग़लबा है और मनफी सोचों के असरात कम से कम हैं तो आपके वजूद में से मुस्बत तवानाइयों का अखराज होगा जो सबसे पहले आपके अपने वजूद को खूबसूरत, सेहतमंद, बेहतरीन बनाएंगे। इसके बाद आपके इर्द गिर्द रहने वाले लोग और माहौल इनसे मुतासर होंगे। आपने अक्सर ऐसे लोग देखे होंगे जिनसे मिलकर आपको अजीब से सुकून और अमन का एहसास होता है, या जिनकी मौजूदगी में आपको ज़हनी रूहानी इत्मीनान सा महसूस होता है, या जिनसे बात करते ही आपको अपनी तकालीफ में कमी होने का एहसास होता है। ये वही लोग होते हैं जिनकी ज़ात पर मुस्बत तवानाइयों का ग़लबा होता है।
اگر آپ کا واسطہ ایسے لوگوں سے پڑا تو کچھ چیزیں آپ نے نوٹ کی ہوں گی کہ ایسے لوگ جھوٹ سے دور رہتے ہیں، بد اخلاقی، بدگوئی، چغلخوری، حسد، کینے کے پاس نہیں بھٹکتے، کسی سے نفرت تو کیا معمولی سا بغض بھی نہیں رکھتے۔ ایک پرسکون مسکراہٹ ہر وقت ان کے چہرے پر چھائی رہتی ہے، جس سے ان کی شخصیت کی مضبوطی کا پتہ چلتا ہے۔ ان کے اندر برداشت، تحمل، بردباری کا ایک سمندر رواں دواں رہتا ہے۔ کسی کے بد گوئی، بد اخلاقی کے جواب میں بھی وہ کسی کے لیے بھی نہ زبان سے ایک لفظ برا نکالتے ہیں اور نہ ہی اپنے خیالات کو اس کی نفرت سے آلودہ ہونے دیتے ہیں۔ اگر آپ کو بھی روحانی علوم سیکھنے ہیں، یہ سیکھنے کا شوق ہے، تو آپ کو اپنی ذات میں سے یہ سب تبدیلیاں لانی ہوں گی، یہ سب کچھ حاصل کرنا ہوگا، تب جا کر آپ منزل تک پہنچ سکیں گے۔ اور یہ سب کچھ کیسے حاصل ہو سکتا ہے؟ اس کے کئی طریقے ہیں۔ یہ سب کچھ یا تو آپ کو اپنے دین کی مکمل پیروی کرنے پر حاصل ہو سکتا ہے، یا پھر آپ کو ایسے حالات میں سے گزارنا پڑے گا جہاں یہ سب کچھ خود بخود طبیعت میں پیدا ہونے لگتا ہے، یا پھر کسی ایسی ہستی کے قرب میں عرصہ دراز گزارنے کے بعد اس کی ذات سے سب کچھ ملتا ہے جو اس ہستی میں پہلے سے یہ سب موجود ہوتا ہے۔ میں یہاں اپنی ذات کے حوالے سے کہنا چاہوں گا کہ میں نے جب شعور کی آنکھ کھولی تو میرے ارد گرد قدرتی طور پر ایسا ماحول تھا جس نے میرے اندر برداشت، صبر، تحمل کو کوٹ کوٹ کر بھر دیا۔ والدین کے گھر کی بجائے میرے کچھ عزیز رشتہ دار تھے جن کے گھر میں بچپن سے انتہائی سختیوں کا سامنا کرنا پڑا، جن سے عام بچوں کا واسطہ کم پڑتا ہے۔ میرے اندر اللہ نے بے نیازی صبر کی دولت کے خزانے بھر دیے۔ پھر ایک بزرگ ہستی کے زیر سایہ کئی ماہ سال گزارے جن کی قرب نے مجھے پالش کر دیا، بہت سی منفی چیزوں سے میری ذات کو دور کر دیا، اور یہ ایک قدرتی ٹریننگ تھی۔ یہی سب چیزیں آپ کے اندر نماز، خاص طور پر روزہ بھی پیدا کر سکتا ہے، اور ایک پابند صوم و صلات مسلمان ان سب سے مالا مال ہوتا ہے۔ جب آپ یہاں پر منزل حاصل کر لیتے ہیں تو اگلا مرحلہ ان مثبت توانائیوں کا استعمال ہے۔ ان توانائیوں کو یکسو کر کے ان سے بے انتہا طاقت حاصل کی جا سکتی ہے۔ میں یہاں مہذب عدسے کی مثال دیتا ہوں کہ سورج کی دھوپ سے روشنی اور حرارت حاصل ہوتی ہے، لیکن اگر سورج کی شعاؤں کو مہذب عدسے میں سے گزار کر ایک سوئی کی نوک جتنے نقطے پر جمع کر لیا جائے تو وہی عام سی دھوپ ایک نقطے پر مرتکز ہو کر سامنے رکھے کاغذ کے ٹکڑے کو آگ لگا سکتی ہے، یا جسم کے جلد پر آبلہ پیدا کر سکتی ہے۔ آپ جب اپنی مثبت عادات سے حاصل ہونے والی مثبت توانائیوں کو ایک نقطے پر مرتکز کرنے کے ہنر سے واقف ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کے لیے سب کچھ آسان ہوتا چلا جاتا ہے۔ ریکی انہی مثبت توانائیوں کے استعمال کے ڈھنگ سے آگاہ ہونے کا نام ہے۔ جب آپ اس میں کمال حاصل کر لیتے ہیں تو ہزاروں میل دور بیٹھے شخص کو بھی اپنی مثبت توانائیوں کے ذریعے صحت یاب کر سکتے ہیں، اس کو اپنی مثبت توانائیوں سے متاثر کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔